बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं हूं वकास अजीज़ और आज के इस नशिस्त में हम मुल्तान शहर के उस बुनियादी या कोर इशू की जानिब तवज्जो भी दिलाएंगे, बात भी करेंगे, यानी ज़िंदगी बहती है अपने धारे में, अपने मामूलात के साथ उसको मैनेज करने में, उसको साथ लेकर चलने में और किसी भी शहर के निज़ाम तनफ़ुस को बहाल करने में जो चीज़ बुनियादी किरदार अदा करती है वो है ट्रैफिक। ट्रैफिक का जो बहाव है वो हमें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के साथ जोड़ता है। अगर ये बहाव थोड़ा सा भी डिस्टर्ब होता है तो पूरे शहर में एक भूचाल की सी कैफियत देखने में आ जाती है। ऐसे में एक महकमा बराह रास्त, बिलवास्ता या बिला वास्ता इस बहाव की अच्छाई या बुराई के साथ जुड़ा होता है और वो है ट्रैफिक पुलिस। हम अपने चौकों, चौराहों, शाहराहों पर देखते हैं कि बावर्दी ट्रैफिक वार्डन्स, चाहे वो धूप है चिलचिलाती हुई, चाहे आंधी है, चाहे तूफान है, वो अपनी जिम्मेदारियां पूरे एहसन तरीके से सरंजाम दे रहे होते हैं। वहीं इस महकमे के साथ शहरियों को जहां मोहब्बत भी है, खुशी का इजहार भी करते हैं, कुछ थोड़ी सी तंगी भी है, शिकायत भी है, यानी पॉजिटिव नेगेटिव दोनों पैरेलल चलते हैं। हर महकमे का एक सरबराह होता है जो उसको बेहतर से बेहतरीन बनाने की कोशिश में अपने दिन रात एक कर देता है। मुल्तान ट्रैफिक पुलिस, इसके जो बुनियादी तौर पर हम कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट सिटी में देखते हैं और जो खामियां हैं उनको दूर करने के लिए हमतन जो शख्सियत मसरूफ रहती है वो है जनाब जफर बुजदार साहब। हमारे आज के मेहमान हैं, आप सीटीओ मुल्तान हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जफर बुजदार साहब, चूंकि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट ऐसा है, आगाज यहीं से करना चाहूंगा कि कुछ अपने बचपन के बारे में, इब्तदाई तालीम के बारे में बताइएगा। बहुत शुक्रिया जी। मेरा घर बस्ती बुगलानी, जो तौसा तहसील है उसकी एक दूर उफ्तादा गांव है बस्ती बुगलानी, वहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। मेरी जो मिडिल की तालीम है उसी बस्ती का एक स्कूल है अभी, मिडिल स्कूल, वहाँ से मैंने मिडिल तक तालीम हासिल की। उसके बाद तौसा शरीफ, तहसील तौसा शरीफ, उस पे मैंने पूरे दो साल पढ़ाई अपनी गवर्नमेंट हाई स्कूल से हासिल की। उसके बाद फिर मैंने डिग्री कॉलेज डीजी खान एफएससी करने के बाद मैं फिर बीएससी जियोलॉजी की, आपके शहर लाहौर जहाँ से आप बात कर रहे हैं, और एमएससी मैंने वहाँ से जियोलॉजी में की, पंजाब यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस से। तो उसके बाद फिर मैं पीसीएस का पहला जो इम्तिहान था 93 बैच का, पब्लिक सर्विस कमीशन का, उसमें मैं मुकाबले का इम्तिहान देके बतौर इंस्पेक्टर सेलेक्ट हुआ और आज आपके सामने बैठा हूँ। सही, माशाल्लाह, एक प्रॉपर आपका एक सफ़र है, एक स्ट्रगल है। पीसीएस मुकाबले का इम्तहान, एक बड़ी दूर उफ्तादा इलाके से आप निकल कर आए। यकीनन वालिदैन के भी बड़े ख्वाब होते हैं और मज़ाफ़ात के जो तालिब इल्म होते हैं उनकी भी जो जस्ट होती है वो चांद को छूने की होती है। पीसीएस का इम्तहान, मुकाबले के इम्तहान की तैयारी कैसे की? कैसे ये ख्याल आया कि आपने पीसीएस का इम्तहान या सीएसएस मुकाबले के इम्तहान की तैयारी का भी कुछ अहवाल? जी, इसमें मैंने बीएससी के बाद, जैसे मैंने आपको अर्ज किया कि एमएससी उधर से की, पंजाब यूनिवर्सिटी जियोलॉजी, एमएससी जियोलॉजी पे। तो वहाँ पे आपको पता है कि पंजाब यूनिवर्सिटी में जो सेटअप है और जो माशाल्लाह वहाँ पे लाइब्रेरियाँ और वहाँ पे लोगों के साथ इंटरेक्शन, यूनिवर्सिटी का माहौल, उसमें एज सच मैं अगर कहूँ कि मैं बैठ के कोई तैयारी की है वो तो बिल्कुल नहीं। अलबत्ता एमएससी के बाद मैंने कुछ अर्सा जॉब भी किया बिल्डिंग रिसर्च स्टेशन में बतौर रिसर्च ऑफिसर। तो मैं रिसर्च ऑफिसर के तौर पे काम कर ही रहा था कि वहाँ पे ये सीटें आई पुलिस की, पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए। तो फिर मैं इम्तिहान में बैठा, वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से वो इम्तिहान क्लियर हो गया। तो अल्लाह ताला की मेहरबानी और वालदैन की दुआएँ थी, तो उसके बाद फिर मैंने पुलिस ज्वाइन कर ली। अच्छा, पुलिस में आने का पहले से कोई ख्वाब था, कोई प्लानिंग थी? घर वालों का एक जो होता है कि बच्चा बड़ा होकर पुलिस में जाएगा या डॉक्टर बनेगा, या कुछ ऐसी वालिदैन की ख्वाहिश का एहतराम किया? नहीं, वालदैन की तो ख्वाहिश कोई उसमें नहीं थी कि आप पुलिस में जाएं या फौज में जाएं या जो मर्जी करें। उन्होंने कहा बच्चे कि आप अपने उसमें खुद मुख्तियार हैं, आप जो भी फील्ड अपना चूज करें वो आपकी अपनी गुडविल है, जो आप पसंद करें वो फील्ड आप अडॉप्ट करें। वालिद बस दुआएं देते थे, अल्लाह ताला उनको बरीक रहमत करे। वालदा अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा हैं, तो उनकी दुआओं का नतीजा है कि मैं यहाँ मुल्तान में पब्लिक सर्विस की डिलीवरी को अपने
पूरी जोश जज्बे और अपनी पूरी सलाहियतें बरूए कार लाके कर रहा हूँ। सही। तो पहली आपकी पोस्टिंग जो है वो किस शहर में हुई और अब तक मतलब कितने शहरों में आप पोस्ट रह चुके हैं? जी, अब तो मेरी सर्विस 93 से अब तक तकरीबन 26 साल हो गई है, 26 साल से भी ज़्यादा हो गई है। तो मेरी पहली जो पोस्टिंग है वो शहर राजनपुर है, डिस्ट्रिक्ट राजनपुर में मेरी वहाँ पे पोस्टिंग हुई। उसके बाद हमारे जो बेसिक कोर्स होते हैं, प्रोबेशनल कोर्स जिसे कहते हैं, वो हमने स्याला में अपने बैचमेट के साथ कंप्लीट किया और अल्हम्दुलिल्लाह मैं स्याला में अपना जो बैच है उसमें ऑल राउंड टॉपर हूँ। मैं ऑल राउंड फर्स्ट आया था उसमें, जो ऑल राउंड फर्स्ट आता है प्रोबेशनल कोर्स में, उसमें एएसआई प्लस इंस्पेक्टर का जो इम्तिहान है वो जॉइंट होता है, ट्रेनिंग जॉइंट होती है, प्रोबेशनल कोर्स उसे कहते हैं। उसमें मैंने पूरे 1 साल के कोर्स में अव्वल इनाम का हकदार ठहरा अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें आईजीपी मेरिट स्टिक होती है, मेरिट कैन उसे कहते हैं, तो उसके जो है ना वो मुझे अपना इम्तियाज़ हासिल है। उसके बाद फिर हमारा जो कोर्सेज का सिलसिला है राजनपुर में, और राजनपुर के साथ फिर डीजी खान, लिया, मुजफ्फरगढ़, लाहौर, दरिया खान, बखर, खुशाब, रहीमजाल खान, बहावल नगर, बहावलपुर, मुल्तान, ये वो मेरे अजला हैं, ये मेरी पोस्टिंग्स हैं जहाँ पे मैंने सर्व किया है। यानी तकरीबन पूरा जनूबी पंजाब ही आ जाता है। तो आपकी ज़्यादा जो दिली ख्वाहिश, यानी जिस शहर के साथ आपकी ज़्यादा यादें जुड़ी हुई हैं दौरान सर्विस, वो कौन सा शहर रहा? वो मैं राजनपुर में बहुत ज़्यादा अरसा मैंने काम किया है, बतौर एसएचओ भी मैं वहाँ पे रहा हूँ, बतौर एसडीपीओ रहा हूँ। वहाँ पे 3 सर्कल हैं, सब डिवीजनल पुलिस ऑफिसर, जहाँ पे डीएसपी रैंक का अफसर लगता है सब डिवीजन में। तो राजनपुर वह एक ऐसा शहर है या ऐसा ज़िला है जिसमें मैंने इंस्पेक्टर से लेके एसएसपी तक, जो एसपी इन्वेस्टिगेशन भी वहाँ पे रहा हूँ, तो इंस्पेक्टर से लेके एसपी तक वहाँ पे मैंने सर्व किया है राजनपुर डिस्ट्रिक्ट में। उसमें कच्चे में भी काम किया है, उसकी तहसील जामपुर में भी, राजनपुर में भी, और तहसील उनकी राजनपुर जो है ना, वहाँ पे जो है मुझे काम करने का ज़्यादा इत्तेफाक हुआ है। और वहाँ के लोग भी अभी तक जामपुर राजनपुर के लोगों के साथ हमारा एक बहुत अच्छा ताल्लुक जुड़ा हुआ है। कम्युनिटी पुलिसिंग पे मैं यकीन रखता हूँ, लोगों को अपने साथ, अवाम उन्नास को अपने साथ मिलाकर रहता हूँ। मैं जहाँ भी रहता हूँ तो कम्युनिटी पुलिसिंग पे मेरा फोकस होता है। सही। और जहाँ भी तकरीबन इसी इम्पैक्ट से और इसी जज्बे से हमारी सही। जो अच्छा, कार्रवाई राजनपुर और कच्चे का जो इलाका है वो छोटू गैंग के हवाले से बड़ा मशहूर रहा और अब भी एक आवाज़ कभी कभी कहीं से सुनने को मिल जाती है। कभी आमना सामना हुआ आपको किसी डाकू गैंग से या छोटू गैंग से? सच वो छोटू गैंग से तो आमना सामना नहीं हुआ, लेकिन वो जो उनकी बाकियात थी उससे पहले भी, और छोटू का जो ये हुआ था, जो एक्शन हुआ था जिसमें बाद में वो गिरफ्तार भी हुआ और आजकल उसमें है, जेल में है। तो ज़्यादातर लोग तो वही उसकी बाकियात हैं, या उसके एरिया में जो डाकू हैं, कई दफ़ा उनके साथ मुकाबला भी हुआ हमारे उसमें रुझान में। जब मैं रहा 4-5 महीने मैंने रुझान में सर्व किया, तो इत्तफाकन जिस एरिया में और जिस टेन्योर में मैं लगा, वो उसमें उनका जो है बहुत ज़्यादा अमल दखल रहा, इसलिए कि उस टाइम में पानी चढ़ गया था दरिया का, और जब भी पानी उधर चढ़ जाए, दरिया वहाँ पे फैल जाए, तो एक्सेस कम हो जाती है निस्बतन पुलिस की। जो पुलिस की पिकेट्स हैं वहाँ तक जाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो इस हवाले से उनकी जो कार्रवाइयाँ हैं वो होती रही हैं, और इंशाअल्लाह काफ़ी जो उसमें उनके साथ मुकाबले भी किए हैं, और हमारी तैनातियों में कुछ लोग कोई यादगार मारे भी गए हैं मुकाबला और ही कुछ लोग हमारे पेश भी नाज़रीन हुए के हैं। साथ शेयर जो करेंगे? मुकाबला अब सच तो वो कच्चे की जो है रुझान के जो जियोग्राफिकल एस्पेक्ट्स हैं, तो वो उसमें बाकायदा तौर पे उसको लाइव तो नहीं दिखा सकते हम यहाँ पे बैठे हुए। तो काफ़ी हुए हैं उसमें, कुछ उन्होंने डकैतियाँ की, रोड डकैतियाँ की थी, कुछ लोगों के घरों को लूटा, किश्तियों पे भी हमने उनका मुकाबला किया, किश्तियों पे जाके भी, और पैदल जो है ना वो उनको एम्बुश करके भी उनके साथ मुकाबले होते रहे हमारे। सही सही। कम्युनिटी पुलिसिंग पे आप बिलीव रखते हैं, तो इस सारे एरिया में क्योंकि आप देखें लिटरेसी रेट भी एक बहुत कम दिखाई देता, और फिर आज भी यहाँ पे पुलिस का एक खौफ और रौब और दहशत, एक सेमी जो जागीरदाराना सिस्टम है उसको सपोर्ट करने वाली दिखाई देती है। जब आपने आगाज़ किया अपनी सर्विस का, तब वो वक्त भी काफ़ी कड़ा था और जो आज सहूलियात हैं वो उस वक्त नहीं थी। तो कैसे आपने लोगों के साथ अपना मेल जोल को बढ़ाया और उनको ये यकीन दिलाया कि पुलिस एक फर्ज शनास महकमा है?
ڈیفینیٹلی جی، جس طرح آپ بات کر رہے ہیں کمیونٹی پولیسنگ کی، تو اس میں کمیونٹی پولیسنگ میں ہم نے لوگوں کو اتنا انوالو کیا، اتنا ان کو انگیج کیا جہاں جہاں پہ میں رہا، خصوصی طور پہ وہاں کے جو نوٹیبلز ہیں اور وہاں کے جو نمبردار ہیں، ایسے لوگ جو ہمارے پاس اپنے کسی کام کاج کے سلسلے میں آتے تھے، تو ہمارا ان کے ساتھ ورکنگ انٹریکشن اور ورکنگ ریلیشن شپ ایسا پیدا ہو جاتا تھا کہ وہ اس علاقے کے جو بدکن لوگ ہیں یا بری شہرت رکھنے والے لوگ ہیں، بیڈ کریکٹرز، ان کے بارے میں ہمیں فونیکلی اور آ کے خود جو ہے نا وہ بتایا کرتے تھے۔ تو اس میں ظاہر بات ہے کچھ لوگ جو ہے نا وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کا جو نام ہے وہ صیغہ راز میں رکھا جائے، تو ظاہر وہ ہم ان کو ڈسکلوز بھی نہیں کرتے تھے، اور ان کی طرف سے کمیونٹی کی طرف سے جو انفارمیشن آتی تھی تو وہ ہمیں جرائم کی پیش کرنے کے لیے بہت ہیلپ فل ثابت ہوتی ہے۔ تو اس جو ہمارا جو ایکسچینج ہے یا شیئرنگ آف یہ انفارمیشن اینڈ نالج ہے، تو اس سے ہم نے بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ مطلب کئی مرڈر بھی ہم نے اس میں ٹریس کیے ہیں، کو گھر کی باتیں وہاں پہ پولیس کو تو عام بندہ نہیں بتاتا، لیکن ہمارے جو محلے دار ہیں، ایون وہاں کے جو نوٹیبلز ہیں، تو وہ کلک کرتے تھے کہ اس چیز کو ایسے آپ کر دیں سر، تو وہ آپ کو اصل بات پہنچ جائے گی۔ ہم بالکل وہی کلک کرتے تھے، تو الحمدللہ وہ اس میں ہماری کامیابیاں ہوتی رہتی ہیں۔ صحیح۔ بریک پہ جانے سے پہلے میں ایک چھوٹا سا سوال آپ سے کرنا چاہوں گا۔ اس وقت تفتیش کا ایک نظام وہی تھا جو انگریز دور کا تھا، آج جو ہے وہ آپ کے پاس جدید ترین آلات موجود ہیں، پھر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بہتری آئی ہے؟ کیونکہ پنجاب پولیس کی ایک روایتی جو ڈگر ہے، آج بھی آپ کے جو ناقدین ہیں پولیس کے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اس سے نہیں ہٹے۔ نہیں، وہ اس میں دیکھیں نا، سائنٹیفک اب تو ساری سائنٹیفک تفتیش چل رہی ہے، اس میں جو ہے فنگر پرنٹ کا اٹھایا جانا، سی ڈی آرز اور باقی ٹیلی فون کال کی مدد سے سائنٹیفک انویسٹیگیشن، جہاں تک سائنٹیفک انویسٹیگیشن ہے اس کے ساتھ ساتھ جو اورل انفارمیشن ہے، جو لوگوں کی طرف سے جو عام اطلاع آتی ہے یا معلومات آتی ہے، تو اس کو ان سائنٹیفک انویسٹیگیشن کے ساتھ انکارپوریٹ کیا جاتا ہے، کوریبریٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر جو نتیجہ نکلتا ہے وہ 101% درست ہوتا ہے۔ یہ دونوں چیزوں کو آپس میں ملایا جاتا ہے کہ جو سائنٹیفک پلس اورل، یا ایک جو آدمی انفارمیشن دے رہا ہوتا ہے یا ایک تھندار یا آئیو جو سمجھتا ہے، وہ بیسٹ جج ہوتا ہے۔ سب سے پہلے تو سر اس کو موقع بتا دیتا ہے کہ موقع میں جو انسیڈنٹ ہوا ہے، موقع پہ ہوا ہے، وہاں پہ جانے سے جو ایک انفارمیشن آتی ہے وہ وہیں سے 50 سے 60% چیزیں وہیں جی، سے وہ کلیکٹ کر لیتا ہے۔ اس کے بعد پھر یہ دونوں چیزوں کا جو اشتراک ہے وہ حتمی نتیجے تک پہنچتا ہے۔ صحیح صحیح۔ ظفر بزدار صاحب سے ہم نے ان کی ابتدائی زندگی اور سروس کے حوالے سے جو کچے کے وہاں ہمیں مختلف واقعات سننے کو ملتے ہیں وہ ڈسکس کیے۔ وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر فوکس کریں گے ملتان شہر کے حوالے سے۔ ویلکم بیک ناظرین، اور سی ٹی او ملتان ظفر بزدار صاحب ہمارے آج کے مہمان ہیں، اور اب ہم بات کریں گے کچھ ملتان شہر کے حوالے سے، ٹریفک کے بہاؤ کے حوالے سے، اور سیف سٹی پروجیکٹ کو لے کر کہاں تک معاملات پہنچے ہیں۔ ظفر بزدار صاحب، سب سے پہلے تو سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے بتائیے گا کہ معاملات جو ہے وہ کہاں تک پہنچے ہیں، کب تک جو ہے اس کی تکمیل ہوگی؟ دیکھیں جی، وہ تو حکومت پنجاب کی طرف سے یہاں پہ لانچنگ ہونے جا رہا ہے، اس کی بلڈنگز وغیرہ تو میں نے دیکھ لی ہے، وہ چونکہ پیورلی ہائی لیول کا ایشو ہے، وہ میرے خیال میں شاید اگلے کچھ مہینوں میں مکمل ہو جائے گا۔ جو سیف سٹی کا پروجیکٹ ہے، وہ جب سیف سٹی کا پروجیکٹ مکمل ہو جائے گا تو اس میں ہمیں بھی ٹریفک کے فلو کو مینٹین رکھنے میں، اس کو سموتھ کرنے میں، اور ہماری جو ٹریفک کی ڈائیورشنز ہیں ان کو مدد کرنے میں ہمیں بھی آسانی فراہم ہوگی۔ تو اس سے، اور دوسرا کرائم کے کنٹرول کرنے میں بھی وہ جو نظام ہے وہ ممدد اور معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ اچھا، ملتان کی سطح پہ آپ کے پاس اب تک کتنے ٹریفک وارڈنز ہیں یا کتنی نفری ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس جی کوئی 648 کے قریب ہیں ٹوٹل سینئر ٹریفک، 3 ڈی ایس پی ہیں میرے پاس، سینئر ٹریفک وارڈن جسے انسپیکٹر کا عہدہ ہوتا ہے، وہ 45 ہیں، اور باقی کل ملا کے جو 648 لوگ ہیں ٹریفک وارڈن اور ٹریفک اسسٹنٹ جو ہے نا، وہ ان کو ہم سڑکوں پہ ان سے ڈیوٹی لے رہے ہیں۔
आप नहीं समझते कि ये 648 लोग हैं हमारे पास। आप नहीं समझते कि ये 648 या 650 की ये जो नफरी है ये कम है, क्योंकि 22 लाख से ज्यादा की आबादी मुल्तान की हो चुकी है एक मोहतात अंदाजी और ताज़ा तरीन सर्वे के मुताबिक। तो उसमें तो एक ट्रैफिक वार्डन जो है वो मतलब हजारों लाखों लोगों के ऊपर आ रहा है। वो तो बिल्कुल आपकी बात सही है, ऑब्जर्वेशन भी आपका 101% दुरुस्त है। उसमें यह देखा यह जाता है सर कि उसमें हम एक एक आदमी के साथ या एक खास टिपिकल एरिया के साथ तो वार्डन नहीं खड़ा करना होता। जो हमारे अहम चौक हैं, आम शाहराएं हैं या हमारे सेक्टर हैं, जो हमने यहाँ पे सेक्टर्स बनाए हुए हैं, तो उन सेक्टर के हिसाब से तो हम 2 शिफ्टों में इनसे ड्यूटी लेते हैं। तो ऐसा कोई सिर्फ कमी नफरी की वजह से आज तक हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। उसके साथ साथ हमने अवेयरनेस का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है मुल्तान के अंदर, लोगों का माइंडसेट जो है ना वो तब्दील करने के लिए, उसमें बेहतरी लाने के लिए हम अपनी तमाम तर कोशिशें, जो ट्रैफिक पुलिस है, एजुकेशन विंग है और माई सेल्फ आल्सो, तो वो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम तो ये चाहते अच्छा, हैं आप कि हर अवेयरनेस बंदा की बात अपने कर रहे हैं, अपने कथा कलामी की माफी चाहता हूं, आप अवेयरनेस की बात कर रहे हैं तो हेलमेट के हवाले से जो है वो बड़ा जोर भी देखने में आता है और हेलमेट भी हो रही है। लेकिन एक वो शख्स जिसने, आप नहीं समझते कि हेलमेट पहना हो उसके जो राइट लेफ्ट जो देखने की उसकी जो सलाहियत है, जो उसके एक्सिस है, उसमें भी कमी आती है, और उस कमी को पूरा करने के लिए मोटरसाइकिल पे 2 अदद अदसे होते हैं, शीशे होते हैं दाएं बाएं, जिन्हें बैक मिरर भी कहते हैं, वो हमें जो है वो मोटरसाइकिल्स पर दिखाई नहीं देते। शायद यही वजह है कि हेलमेट होने के बावजूद भी जो हादसात हैं उनके रेशो में भी इजाफा हो रहा है, और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भी इस जानिब कोई तवज्जो दिलाने वाला मामला दिखाई नहीं देता। नहीं ब्रदर, ऐसी कोई बात नहीं है। ये जो आपने अभी ऑब्जर्वेशन दी है ये बिल्कुल सही है। हमने जो हेलमेट पिछले दिनों हमने 3 दिन के लिए बाकायदा अवेयरनेस का प्रोग्राम शुरू किया था। उसमें लोगों को बाकायदा तौर पे ये समझाया भी था, और जो उसके साइडों वाले शीशे हैं उनके बगैर जिस तरह के एक्सीडेंट होते हैं उन पे भी हमने सैर असल गुफ्तगू न सिर्फ की, बल्कि मुख्तलिफ ट्रांसपोर्ट्स जो अड्डू हैं उन पे जाके, तालीमी इदारों में जाके, पब्लिक प्लेसेस पे जाके, इवन शोरूम के जो मालकान हैं उनको भी हमने पाबंद किया कि वो जब मोटरसाइकिल बेचें तो उनके कम अज़ कम जो शीशे हैं राइट लेफ्ट वाले वो मौजूद होने चाहिए। होता यह है प्रैक्टिकली स्पीकिंग, तो वो आम तौर पे जो हम जो है ना शीशे उतार के रख देते हैं जी, या ये मोटरसाइकिल बेचेंगे उसके बाद फिर इसको शीशे लगा के साथ मैं तो हमारी एक बात को बड़ा करना चाह रहा हूं। जी, जी। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपने एक एक्टिविटी जनरेट की, लेकिन यंगस्टर्स, मुल्तान के 70% जो यंगस्टर्स हैं वो हमें मोटरसाइकिल की खूबसूरती के लिए ये चीजें उठा के साइड पे रख देते हैं। आज कल में भी अगर आप देख लें, आप अपने ट्रैफिक वार्डन से एक जो इशारिया है, एक जो सारा उसका फीडबैक है वो आप मंगवा लें, आपको इल्म हो जाएगा। हेलमेट के लिए तो रोक रहे हैं, लेकिन ये चीज नहीं दिखाई दे रही। नहीं, ये नहीं, बिल्कुल बाकायदा इनको अवेयरनेस का भी हमने हिस्सा बनाया हुआ है कि जहां पे हेलमेट हो चाहे ना हो, इस सूरत में दोनों सूरतों में इस साइड का, खास तौर पे राइट लेफ्ट दोनों चीजों का अपना एक वेट है, अपना एक मकाम है, अपनी एक अहमियत और अफादियत है। उस पर भी काम हो रहा है। उस पर भी हम इनको बाकायदा, जो हमारे ट्रैफिक वार्डन्स की बाकायदा हमारी वीकली हमारे कैपेसिटी बिल्डिंग कोर्सेज होते हैं, तो उसमें भी हम इनको बाकायदा बार बार इस चीज की तबलीग और बार बार इन चीज को ब्रीफ किया जाता है। अच्छा चलें, ये तो तबलीग और उसकी बात हो गई, लेकिन मुल्तान के किसी चौक में, किसी शाहराह पर कोई एक्टिव सिग्नल दिखाई नहीं देता। ब्रेक से पहले आपने खुद इस बात का इतराफ किया कि आज पुलिस जदीद साइंसी बुनियादों पर चल रही है, लेकिन जो इशारे हैं वो तो बुनियादी जरूरत है सड़क की। जी जी बिल्कुल जी, बुनियादी ज़रूरत है। मुल्तान के अंदर 2-4 इशारे हैं, और बाकायदा तौर पे हमारी सुबह ही, मैं बता रहा था आपकी टीम को भी, सुबह ही हमारी आज सुबह बल्कि कमिश्नर साहब जो हैं उनके साथ मीटिंग हुई है ट्रैफिक के इश्यूज़ के बारे में मुल्तान में। उसमें कोई सबसे जो अहम इशू था वो निश्तर मुल्तान का जो रोड है उसकी ट्रैफिक इंजीनियरिंग को बेहतर करने का था। इसी तरह हमने ये उनको आइडिया दिया है कि यहाँ ट्रैफिक के निज़ाम की और लोगों को अवेयरनेस देने के लिए बाकायदा एक थीम पार्क का जो हमने एक आइडिया दिया है कि ट्रैफिक का जो एक पार्क है वो ट्रैफिक के नाम करके वहाँ पे लोगों को एजुकेट करने के लिए वहाँ पे एक ट्रैफिक थीम पार्क बनाया जाए। सिमिलरली जो तजावजात हैं उनके लिए जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, और जहाँ जहाँ पे इशारे ख़राब हैं या इशारे लगने चाहिए, वो टोटल को 9 पॉइंट हमने आइडेंटिफाई किए। तो उनमें जो ट्रैफिक इशारे लगने के लिए बाकायदा तौर पे हमने तहरीरी जो है वो उनको रिक्वेस्ट भेज दिए, और हाई होप कि इंशाल्लाह 1 महीने 1.5 महीने के अंदर वो भी हम लगा देंगे।
एक रेवेन्यू जनरेटेड अथॉरिटी नहीं है कि हमने इतना रेवेन्यू जनरेट करके गवर्नमेंट के खाते में भेजना है या उनको देना है, जमा कराना है। हमने लोगों को फंसाना है और ट्रैफिक का जो फ्लो है उसको स्मूथ करना है। आज तक कोई भी एक्सप्लेनेशन, कोई शो का नोटिस किसी ट्रैफिक वार्डन को नहीं दिया गया इस बुनियाद पे कि आज के आपके चालान कम है। इतना जरूर होता है कि आपकी ट्रैफिक जो है वो रेगुलेट होनी चाहिए, लोगों को फैसिलिटेशन जरूर मिलनी चाहिए। अब मैं आपको मिसाल दूं कि अगर 200 बंदे वहां एक पॉइंट से गुजरते हैं तो उनमें ऐसे भी होंगे 10, 12, 15 ऐसे जो बिल्कुल उनका बार बार कहने और बार बार अवेयरनेस के बावजूद भी वो ना उनकी वो कागजात ठीक होते हैं, ना उनकी नंबर प्लेटें ठीक होती हैं, ना वो हेलमेट, ना वो साइड वाले शीशे लगाते हैं, ना उनकी स्पीड ठीक होती है। तो उसके मजबूरन फिर ऐसे लोगों को जो एजुकेशन से बाज भी नहीं आते, ब्रीफिंग के बाद भी नहीं आते, बाज नहीं आते, तो फिर उनकी जो इन्फोर्समेंट होती है वो उनको चालान दिया जाता है, वरना टारगेट जो है चालान वो नहीं है। और मुल्तान के अंदर में आप ये सुन के हैरान होंगे कि पिछले 3-4 महीनों में जो हमारा जो रेशो है वो कम जा रहा है, और मैंने कभी इस बात पे किसी को ना टोका है, ना उन पे कभी कोई इस तरह की बाज पुरस हुई है। ये आप लिटरली देखेंगे तो आपको हमारे स्टेटिस्टिकल फिगर जो है ना वो भी बता देंगे। सही सही। चलें, सजा से ज्यादा सजा का खौफ जो है वो मुआशरे को बेहतरी की जानिब लेकर जाता है। जफर बुज़दार साहब हमारे साथ हैं। यहाँ वक्त एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, और जफर बुज़दार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप CTO मुल्तान हैं। मैं सवाल की जानिब बढ़ता हूं। बुज़दार साहब, हमारे पास कुछ फिगर्स हैं, कुछ शहर के कुछ हिस्से हैं जिनके बारे में शहरी कुछ परेशान हैं ज़्यादा इस चीज़ को लेकर, ट्रैफिक के बहाव, जिसमें गुलगश्त है, चुंगी नंबर 9 है, कचहरी चौक है। यहाँ ट्रैफिक जैम जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने में आता है, और स्कूल टाइम हो या उसके अलावा भी शाम का वक्त हो तो काफ़ी मॉर्निंग में भी रशी एरिया ये दिखाई देता है। क्या यहाँ आप नहीं समझते कि अगर नफरी को बढ़ाया जाए या राइट लेफ्ट की जो चीज़ें हैं जिनके बारे में हम पहले बात कर रहे हैं उनको हटाया जाए तो सूरत हाल बेहतर हो सकती है? बहुत शुक्रिया जी। तरतीबवार चलते हैं। कचेरी से बिल्कुल हमारा दफ्तर कचेरी चौक के ऊपर ही वाक़ है, और कचेरी चौक रियली ये प्रॉब्लम रहा है। और आपको ये सुन के इंतहाई खुशी होगी कि जो कचेरी का जो जुडिशल कम्प्लेक्स बनने जा रहा है उसकी जो इमारतें डिमोलिश हुई हैं उसमें पार्किंग का बंदोबस्त भी शुरू हो गया है। मेरी बार काउंसिल के जो हैं जिम्मेदारान उनसे मैंने रिक्वेस्ट की थी, तो हम तकरीबन 1 फरवरी से कुछ गाड़ियां तकरीबन 100-150 के लगभग वो पार्क कर लेंगे इन अपने जो डिमोलिश शुदा इमारतें हैं। तो बेसिकली 500, मैंने इसका भी आप कहेंगे बार बार सर्वे की बात मैं कर रहा हूँ, सर्वे इनमें कराया है मैंने, कोई तकरीबन 550 के करीब गाड़ियां जो है वो कचेरी चौक में पार्क होती हैं। वो गाड़ियां जो कचेरी चौक के पार्किंग एरिया में, पार्किंग जोन में है, वो तो प्रॉब्लम नहीं पैदा करती। गाड़ियां वो प्रॉब्लम पैदा करती हैं जो उस पार्किंग जोन के बाहर होती हैं, राइट लेफ्ट पे लगी होती हैं। वो तकरीबन 100 से 150 गाड़ियां हैं। अगर वही 100 से 150 गाड़ी इसी जो डिमोलिश्ड इमारतें हैं उनमें अगर हम पार्क करवाने में कामयाब हो जाते हैं, जो इंशाल्लाह हम हो जाएंगे, तो वो कचेरी का जो लोड है वो डेफिनेटली खत्म हो अच्छा, जाएगा। इसमें एक चीज और मैं ऐड करता हूं आपके लिए कि इसमें गैर कानूनी जो पार्किंग माफियाज हैं, जो पर्ची माफिया हैं, वो उसको भी क्या एड्रेस कर सकते हैं? आप उसको कैसे बेहतर कर सकते हैं? नहीं, उसमें जो इसमें तो है उनके वकला की अपनी पार्किंग है, बाकायदा उनके पास उनके वकला साहबान के कार्ड्स हैं, और वो जो उनके ठेकेदार हैं बाकायदा उनके पास चाबियां भी होती हैं आगे उस करने के लिए। तो उसमें देखते हैं अगर कोई किसी साइड पे हमें कंप्लेंट या ऐसी इंफॉर्मेशन आती है पर्ची माफिया की, तो उसमें बाकायदा हम कार्रवाई करते हैं। पिछले दिनों भी हमने कार्रवाई की थी, बाकायदा मुकदमे दर्ज करवाए थे हमने 2-3 थाना उसमें चेलियक में। हमारे पास इंफॉर्मेशन आई थी, कंप्लेंट आई थी, तो उसमें बाकायदा तौर पर हमने पर्चे भी दर्ज करवाए थे। तो ये जो 100-150 की बात कर रहा था मैं गाड़ियों की, तो ये अगर हो जाती हैं और डेफिनेटली हो जाएंगी तो फिर कचेरी जो है ना वो इंशाल्लाह स्मूथ हो जाएगा। बाकी रहा गुलगश्त का मसला, वो गर्देजी मार्केट का मसला, वो और रीजन के साथ साथ अभी आपकी टीम के साथ भी मेरी बात हो रही थी कि वो कोविड भी इट्स सेल्फ ट्रैफिक प्रॉब्लम में जो है ना वो किरदार अदा कर रहा है नेगेटिव। वो इस तरह मैं आपको मिसाल दूंगा कि ऐसे होटल जहां पे सिर्फ टेक अवे है या आमतौर पर वो बाहर ओपन एरिया में अपनी कुछ सर्विस शुरू करते हैं, यहाँ पे लोग आके खाते हैं, हाल में नहीं जा सकते खड़े होकर अपनी गाड़ियों में, तो उसकी वजह से भी जो पार्किंग एरिया है वो भर जाते हैं, फिर रोड पे ट्रैफिक लग जाती है, ट्रैफिक की गाड़ियां लग जाती हैं। तो उसके लिए भी हमने बाकायदा तौर पे ये इसमें रात के टाइम जो है ना वो हमने लिफ्टर भी और
باقی ہماری جو ڈپٹی ہے اس کو بھی ہم اس ایریا میں اسٹرینگتھن کر دیا ہے، تاکہ لوگ جو ہے نا وہ اگر پارک کرنی بھی ہے گاڑی تو ایسی جگہ پہ پارک کریں کہ پیچھے سے آنے والی گاڑی یا پیچھے سے آنے والی ٹریفک کو وہ پرابلم کریٹ نہ ہو اس بارے میں۔ تو اس میں ہم نے کافی بہتری دیکھ لی ہے، بلکہ سیدہ مالیہ بائی پاس، چیزاپ 6 نمبر چنگی اور گلگشت اس ایریا میں خصوصی طور پہ یہ جو گول باغ ہے اس ایریا میں پہلے سے آپ اگر آپ کا کبھی چکر لگے تو آپ کو ڈیفینیٹلی ایک ریمارکیبل چینج نظر آئے گی۔ اچھا، وہیکل فٹنس کی جانب توجہ کب دینا شروع کرے گا ٹریفک پولیس ملتان؟ یہ بیسیکلی موٹر وہیکل ایگزامینر ہوتا ہے، MVE، جو فٹنس جاری کرتا ہے، سیکٹری RTA کے ماتحت ہوتا ہے۔ ان سے ہماری کوئی اپنا اس کے میٹنگز بھی ہوئی ہیں اور باقاعدہ طور پہ ہم نے ان کو خط بھی لکھے ہیں، خطوط بھی لکھے ہیں کہ جو فٹنس ہیں اور اسی طرح محکمہ ماحولیات بھی، ٹریفک پولیس بھی اور سیکٹری RTA بھی، جوائنٹ ٹیمیں ان کی نکلتی ہیں۔ ایسی گاڑیاں جن کی فٹنس ٹھیک نہیں ہوتی، دھواں دیتی ہیں اور لوگوں کے لیے شور کا باعث بنتی ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے باقاعدہ طور پہ۔ صحیح یہ صحیح۔ پیورلی جو مینڈیٹ ہے یا ایمبٹ ہے یہ MVE کا ہوتا ہے، موٹر وہیکل ایگزامینر کا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے جہاں آپ کی اس میں اپنے انپٹ آپ دے رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، اسی طرح ایک اور معاملہ بھی ہے، وہ ہے غیر قانونی نمبر پلیٹس کا۔ ٹھیک مان لیا کہ ایکسائز کا یہ ایشو ہے، چیزیں ہیں، لیکن ٹریفک پولیس بھی اس معاملے میں کارآمد تو ثابت ہو سکتا ہے۔ کیا آپ کا محکمہ اس حوالے سے کوئی ایکٹیویٹی جنریٹ کر رہا ہے؟ جی بالکل ایکٹیویٹی جنریٹ کر رہا ہے۔ جو غیر قانونی نمبر پلیٹ ہیں ان کی باقاعدہ غیر قانونی نمبر پلیٹ ہی اور بلو لائٹ کو استعمال کرتے ہیں، فلیشر لائٹ استعمال کرتے ہیں، باقاعدہ طور پہ ان پہ ہماری انفورسمنٹ ہوتی ہے اور گاڑیوں کے چلان ہوتے ہیں، نہ صرف بلکہ گاڑیاں بھی بند بھی کی جاتی ہیں۔ اگر پورے سال کا میں آپ کو ڈیٹا دوں تو مجموعی طور پر کچھ تقریباً 72,000 کے قریب جو گاڑیاں ہیں وہ انہی الزامات کے تحت یا انہی اس کے تحت وائلیشنز کے تحت بند بھی ہوئی ہیں، صحیح انفورسمنٹ بھی صحیح۔ کی گئی ہے۔ اچھا، لائسنسنگ کا کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ غیر قانونی لائسنسنگ کے بھی کچھ معاملات دیکھنے میں آئے، ذرائع کا یہ کہنا ہے، اس حوالے سے کچھ باتیں بھی سامنے آئیں، یقیناً آپ تک بھی پہنچی ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لائسنس جاری کرنے کی ریشو ہے اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی باقاعدہ طور پہ اب تو کمپیوٹر سسٹم آ گیا ہے، کمپیوٹرائز نظام ہے، جو بھی جو LTV کے MV لائسنس بناتے ہیں، جو کمرشل لائسنس ہوتے ہیں ان کی باقاعدہ طور پہ آن لائن ویڈیو بنتی ہے، ویڈیو چیک ہوتی ہے۔ لائسنسنگ اتھارٹی ہمارے پاس اب DSP ہیں، DSP ہیڈ کوارٹر، وہ لائسنس کو دیکھتے ہیں، اس DSP صاحب کا اور کوئی کام نہیں ہے سوائے لائسنس کے، وہ لائسنسنگ اتھارٹی ہیں۔ تو اس کے نیچے جو بھی ٹیم ہے باقاعدہ طور پہ ہم نے اب کچھ ہی دنوں میں ہم ٹیسٹنگ جو ہے نا وہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ باقاعدہ جو آپ کے جو وربل سوالوں کے جواب ہیں جو لائسنس کی ایگزامینیشن کے لیے، وہ باقاعدہ آن لائن ہو جائیں گے۔ اس میں لوگ جائیں گے وہیں پہ کمپیوٹر پہ، چاہے وہ پڑھا لکھا ہے چاہے وہ پڑھا لکھا نہیں ہے، باقاعدہ کمپیوٹر پہ وہ اپنا لائسنس دے گا اور آن لائن لائسنس ہوگا۔ تو اس میں کوئی ٹرانسپیرنٹی اتنی ہو جائے کہ اس میں کسی طرح کا کوئی ٹاؤٹ مافیا، غیر قانونی لائسنس یا اس طرح نیپوٹزم والا جو سلسلہ ہے یہ بالکل ختم ہونے جا رہا ہے۔ اور اب بھی میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ رینڈملی میں جہاں پہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں، رینڈملی جہاں پہ لائسنس بنتے ہیں تو باقاعدہ طور پہ وہاں پہ دیکھا جاتا ہے۔ چلیں، یہ تو بڑی اور اس اچھی طرح بات ہے، لیکن کسی جو بھی صورت میں غیر اگر کوئی قانونی کمپلین ڈرائیونگ سکولز ہیں ان کو کیسے روکیں گے؟ آپ کے پاس باقاعدہ رجسٹرڈ ہوتی ہیں یہ چیزیں، فگرز موجود ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ گاڑیوں کے اوپر نمبر پلیٹیں، بڑے بڑے بورڈز لگے ہوتے ہیں اور وہ ڈرائیونگ سکھائی جا رہی ہوتی ہے۔ جی بالکل ان کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں، ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے انشاءاللہ جب کوئی رپورٹ اس طرح کی آتی ہے۔ اگر آپ کے پاس یا آپ کی ٹیم کے پاس ایسی کوئی انفارمیشن ہے شیئر کریں گے تو ڈیفینیٹلی آئی ایشور یو کہ ان کے خلاف ہم جو بھی ضابطہ ہے، جو بھی لیگل ہے، اس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ صحیح۔ اور ہمارے اپنا ڈرائیونگ سکول شجاع آباد میں بھی ہے اور جہاں پہ بھی ہے تو اس میں باقاعدہ طور پر اس کا بڑا اچھا ایک امیج آ رہا ہے، باقاعدہ لوگوں کو بریف بھی کیا جاتا ہے، سکھایا بھی جاتا ہے۔ تو ہم اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے تاکہ جلال پور اور شجاع آباد کو بھی ہم اسٹرنگتھن کرنے جا رہے ہیں، اپنا ڈرائیونگ سکول جو ہے نا ادھر بھی ہم لوگوں کی فیسیلیٹیشن کے لیے ہم وہ ڈرائیونگ سکول بنائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، ایک ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک رجحان یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ ٹریفک وارڈن حضرات جو ہیں وہ محکمانہ ترقی کے لیے یا CSS کے یا PCS کے جو امتحانات ہیں اس کے لیے چھٹیاں لے کر باقاعدہ جو ہے وہ لمبی لمبی چھٹیاں لے کر چلے جاتے ہیں، اس سے بھی نفری کم ہوتی ہے، ڈیفینیٹلی محکمے کی کارکردگی پر بھی اثر پڑتا ہے، تو اس چیز کو کیسے کنٹرول کریں گے؟
جی اس میں جو محکمہ باقاعدہ طور پر جو اصول ہیں جو رولز ہیں جو لیو رولز ہیں ان کے اندر کو اگر کوئی فالو کرتا ہے اور اس نے پورے کو 10-12 سال ہو گئے اس نے چھٹی نہیں لی اور ایجوکیشن کی جو چھٹی وہ لینا چاہتا ہے تو ایز پر پالیسی جو لیو رول کی پالیسی ہے باقاعدہ طور پر اس کو چھٹی دی جاتی ہے معاذ اس لیے اس کا کیریئر کہ چونکہ ہم نے اپنے اس سے کام چلانا ہے تو آپ کو چھٹی نہیں ملے گی تو اس میں لمبی چھٹیاں نہیں ہیں 2-3 ماہ کی چھٹیاں یا 5-6 ماہ کی چھٹیاں پلس ان ایام کی چھٹیاں جس میں ان کے امتحانات پیپر ہوتے ہیں تو ان میں باقاعدہ ان کو چھٹی دی لیکن سر جاتی ہے ان کی اور جگہ اس کو سے کیسے پہلے یہ فل ضروری کیا ہوتا جاتا ہے ہے؟ کہ ان اس کی جگہ امتحان کے لیے ڈیفینیٹلی کمی تو آتی ہے، وہ ایز پر پالیسی تو موجود ہے، ایز پر رول بھی موجود ہے، آپ بالکل درست بات کریں. جی میرا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ ان کی کمی کو کیسے پورا کیا جاتا ہے؟ فار ایگزامپل 20 لوگ 30 لوگ چلے جاتے ہیں تو اس سے ایک بڑا حصہ آپ کا کم ہوتا جی ہے. جی جی بالکل بات آپ کی ٹھیک ہے لیکن اس میں یہ ہے کہ جو ہماری باقاعدہ طور پہ روٹین کی ڈیوٹی ہے تو اس پہ ایفیکٹ نہیں کرتا. جہاں تک ہماری کوئی ڈیوٹی آتی ہے اسپیشل ڈیوٹی جسے ہم کہتے ہیں کوئی تہواروں کی ڈیوٹی ہے کوئی وی وی آئی پی کی کوئی ڈگنیٹریز کی موومنٹ ہوتی ہے تو اس میں ہم نے جو دفاتر کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ باقاعدہ طور پہ عام روٹین کی ڈیوٹی میں فیلڈ ڈیوٹی نہیں کرتے تو ان کو ہم فیلڈ ڈیوٹی میں لگا دیتے ہیں 1-2-3 دن کے لیے جب ہوتا ہے تو باقاعدہ طور پہ میں نے جس طرح پہلے کہا کہ کوئی ٹریفک پرابلم اس وجہ سے نہیں ہوا الحمدللہ کہ وہاں پہ نفری نہیں پہنچی یا ٹریفک وارڈن وہاں پہ کم ہے. صحیح صحیح. اچھا آپ بطور سی ٹی او ملتان جو ایک ٹریفک سارجنٹ ہے یہ ایک ٹریفک وارڈن ہے اس کا مورائل کہاں دیکھتے ہیں آج اس وقت آج کی صورتحال میں؟ بہتر، بہت بہتر، اچھا یا ڈاؤن؟ ایکسیلنٹ کا نام دوں گا میں جی بہت بہتر اس حوالے سے کہ پچھلے دنوں جو ہماری کوئی وی وی آئی پی موومنٹس تھیں اور مختلف پروگرام 31 دسمبر کو جو عام طور پہ ہوتا ہے آپ نے بھی دیکھا ہوگا ملتان ون ویلنگ کی بڑی لعنت رہی ہے پچھلے جو ماضی قریب میں تو اس میں ہم نے باقاعدہ طور پہ تمام لوگوں کو آن بورڈ کیا اور سی پی او صاحب جہاں پہ ہیں محبوب رشید میاں صاحب انہوں نے کلیئر کٹ ہمیں میسج دیا کہ کسی بھی صورت میں ون ویلنگ نہیں ہونے دینی. تو ون ویلنگ کے لیے انہوں نے ہمارے ٹریفک وارڈن جو سارجنٹ ہیں ٹریفک انسپیکٹر انہوں نے اپنے اپنے لیول پہ اپنے سائڈ پہ اتنا صحیح اچھا کام کیا کہ الحمدللہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ملتان کو اس سٹیج پہ ہم نے بالکل ون ویلنگ فری جو ہے نا وہ سٹی قرار دے سکتے ہیں صحیح کہ کسی جگہ پہ ون ویلنگ کی رپورٹ نہیں آئی. صحیح. تو اس میں ان کا اپنا جو کردار ہے اس پہ میں نے باقاعدہ طور پہ ان کو CC3 سرٹیفکیٹ بھی دیے اور ان کی جو اپریسیشن بھی کی. صحیح، بہت میں اچھی بات ہے. سمجھتا ہوں آج کہ کی جو اس لیول آف رسپانسبلٹی ہے. صحیح صحیح آج کی اس نشست کا جی جی جو کہ اختتام ہو رہا ہے تو میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ٹریفک کا بہاؤ ہے اس میں گاڑیوں والے، کارز والے، بائک والوں کو جو ہے وہ کبھی رستہ نہیں دیتے، جگہ نہیں دیتے. ایسے میں ہم دیکھتے تھے سائیکل کا ایک رجحان ہوتا تھا. کیا ملتان کبھی سائیکل چلانے والوں کا شہر بن سکے گا یا سائیکل کا جو رجحان ہے اس کو فروغ دینے میں آپ کا محکمہ، آپ کا ادارہ کو کردار ادا کر سکتا ہے؟ نہیں نہیں جی برادر اس میں تو مجھے نہیں نظر آتا کیونکہ آپ دیکھیں نا جو ریس ہے سائیکل سے موٹر سائیکل پہ ہم آئے اور موٹر سائیکل سے پھر گاڑی پہ آئے اور گاڑی کے بعد پھر ہم لگژری گاڑی پہ آئے. یہ جو اس طرح کی دوڑ چل رہی ہے میرا نہیں خیال مستقبل میں کوئی سائیکل کا زمانہ آئے گا یا کوئی اس طرح کا ریورس ہوگا. میں اس طرح ابھی نہیں کہہ سکتا اور نہ میں کوئی اگلے سالوں میں اس طرح کی کوئی کیفیت دیکھ سکتا ہوں. صحیح، لیکن ایک میں اس پہ شاید پازیٹیوٹی یا ایک جی ہیلدی ایکٹیویٹی کے طور پہ کچھ جنریٹ تو کیا جا سکتا ہے. جاتے جاتے ملتان کے شہریوں کے لیے کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں ملتان شہریوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں جب بھی کوئی اس طرح کا پروگرام ہوتا ہے، ڈائیورشن ہوتا ہے، احتجاج ہوتا ہے یا کسی جگہ سے ہم روڈ کو بند کر کے دوسری سائڈ اس کی چلاتے ہیں تو ہم نے یہ ایک درست بات ہے کہ سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، ہمارا FM ریڈیو اس کے ذریعے ہم لوگوں تک اپنی بات پہنچاتے ہیں اور یہ ہمارا بالکل ریگارڈ کرتے ہیں اور جس طرح کی ان کو ہدایات دی جاتی ہیں ان سے کبھی بھی ڈیویٹ نہیں کرتے. میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ لوگوں کو راستے کا حق دیں. اگر ہم یہ سوچ لیں کہ سڑک پہ ہم نکل رہے ہیں اور باقی لوگ بھی سڑک استعمال کرنا روڈ یوزر ان کا حق ہے تو ہم جب لوگوں کو راستوں کا حق دینا شروع کر دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹریفک بھی ہماری سیدھی ہوگی اور ہماری جو اخلاقیات ہے اس میں بھی بدرجہ اضافہ ہوگا. صحیح، بہت شکریہ آپ کا. اور جس طرح سی ٹی او صاحب نے کہا FM 88.6 اس کو لازمی سنیں کیونکہ اس میں تمام جو تازہ ترین اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ آپ کو ملتی ہیں. اور جاتے جاتے آخری بات، پولیس سے ڈرنا نہیں ہے، تعاون کرنا ہے. کوئی بھی ایشو ہو سی ٹی او صاحب کا جو آفس ہے وہ بھی اور اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک پولیس کا ادارہ آپ کے لیے موجود ہے. ضرور رابطہ کریں. شہر آپ کا ہے، زندگی آپ کی ہے، ٹریفک آپ کی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.